बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं आपके सामने कुछ ख्वाब और उनकी ताबीर रखने जा रहा हूँ। इंशाअल्लाह रहमान आप ख्वाब सुनेंगे और उसकी ताबीर सुनेंगे तो आप खुश होंगे कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से इंसान पर इतना बड़ा इनाम और फ़ज़ल और करम भी होता है। पहली बात तो ये है कि ख्वाब आता क्यों है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ख्वाब के ज़रिए अपने मोमिन बंदे की रहनुमाई करना चाहते हैं। इस बात को बड़ी तवज्जो के साथ सुने क्योंकि ये बड़ी अहम बात है कि इंसान को ख्वाब दिखाया क्यों जाता है। इसलिए दिखाया जाता है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि इंसान की ख्वाब के ज़रिए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त रहनुमाई करते हैं। ख्वाब होता है 3 किस्म का। ये मैं वजाहत रखना चाहता हूँ ख्वाबों के हवाला से। आपके सामने इस वीडियो को मुकम्मल वाच करें तो बड़ा फ़ायदा होगा। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया ख्वाब 3 किस्म का होता है। एक अल्लाह की तरफ से होता है, दूसरा शैतान की तरफ से, तीसरा बंदे के अपने ख्यालात, जिसको ख्यालाती ख्वाब भी कहा जाता है। अगर बंदा ख्वाब देखता है और उसकी तबीर पूछता है, मुअब्बिरीन जो हैं उनके सामने ख्वाब बयान किया जाता है तो फिर इसकी वजाहत हो जाती है। वो आपको बताते हैं कि ये ख्वाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमुदात के मुताबिक है या अल्लाह के कुरान के मुताबिक है या अहादीस सहिया से कुछ साबित है और या ये शैतानी है या अपने ख्यालात हैं इस ख्वाब के अंदर। तो पहली बात ज़हन में रखें कि ख्वाब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से आता है। ख्वाब क्यों इंसान को आता है, ये 3 चीज़ें आपने ज़हन में बिठा ली हैं। अब याद रखना है कि ख्वाब इसलिए आता है जिस तरह कुरान हमारी रहनुमाई करता है रियल के अंदर, अहादीसे सहिया हमारी रहनुमाई करती हैं रियल के अंदर। अंबिया किराम और सहाबाए किराम और ताबईन, तबा ताबईन, मुहद्दिसीन, मुफस्सिरीन, उलमाए हक़, औलिया अल्लाह और उलमाए दीन, ये जो जितने भी तबके हैं और आम जो लोग हैं वो हक़ की बात करते हैं और लोगों की रहनुमाई करते हैं। ये तो रहनुमाई है रियल की, ये हमारी रहनुमाई होती है। इस तरह इंसानों की कुरान हमारी रहनुमाई करता है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारी रहनुमाई करते हैं। और इसी तरह सारी चीज़ें अगर ज़हन में बिठाई जाएँ तो ये रहनुमाई है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से। ख्वाब जो होता है वो ख़ास बंदे का और अल्लाह का ताल्लुक़ होता है। इस बात की दलील क्या है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो बंदा झूठा ख्वाब बयान करता है ना, क़यामत के दिन उसको जौ के 2 दाने दिए जाएंगे, उन दानों को वो गिरा लगाएगा। जब गिरा लगाएगा तो फिर उसको अज़ाब से बरी कर दिया जाएगा। अब आप बताएं, जौ के या गंदम के दाने जो हैं उनको बंदा गिरा लगा सकता है? नहीं लगा सकता, यकीनन नहीं लगा। वो सारी उम्र जो है, जो आखिरत की उम्र ना ख़त्म होने वाली है, वो जहन्नम में रहेगा, झूठा ख्वाब बयान करने वाला। इसकी वजह क्या है? इसकी वजह यह है कि ख्वाब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से होता है जो मोमिन बंदे पर होता है। अगर वो झूठ बोलकर ख्वाब बयान करे तो उसने अल्लाह पर बहतान लगाया है, इसलिए इसकी इतनी बड़ी सज़ा है। तो पता ये चलता है कि ख्वाब इसलिए आते हैं कि अल्लाह अपने मोमिन बंदे की रहनुमाई करना चाहता है, और जो ख्यालाती ख्वाब होते हैं, शैतानी ख्वाब होते हैं, अल्लाह उनसे बचाना चाहता है। वो ख्वाब अगर इंसान देखता है फिर उनकी ताबीर पूछता है तो फिर वो बड़े बड़े हादसात से, परेशानियों से, फितनों से महफूज हो जाता है। मेरी जो ज़िंदगी के अंदर बहुत सारे ऐसे ख्वाब सुनने में आए हैं और उनकी ताबीर की है तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उनकी रहनुमाई की है और उनको बड़े बड़े हादसात से, फितनों से महफूज रखा है। कुछ अहगाई वाले ख्वाब होते हैं और कुछ ख्वाब ऐसे होते हैं जो बीमारी की वजह से आते हैं, परेशानी की वजह से आते हैं, थकावट की वजह से आते हैं, दबाव की वजह से आते हैं और ज़्यादा खाने की वजह से, मैदे की वजह से आते हैं। तो वो भी पता चल जाता है जब बंदा ख्वाब बयान करता है। तो आप इस वीडियो को सुनकर ज़रूर आगे शेयर करें कि ख्वाब इसलिए आते हैं कि अल्लाह अपने बंदे की हर लिहाज से रहनुमाई करे, उसको खुशखबरी दे, उसको तंबीह करे और उसको अहम मामला से आगाह करे ताकि वो फितनों से महफूज हो जाए। इस वीडियो के अंदर ये पैगाम था। और ख्वाब की तबीरात तो मैं आपको बताता रहता हूँ,
بہت سارے ناظرین ایسے ہیں جن کے خوابوں کی تعبیرات جو ہیں وہ لکھی بھی پڑی ہیں، اور کچھ ایسے ہیں جن کے بتانے والے ہیں، اور میں لائیو پروگرام کے اندر بتا دیتا ہوں، لیکن ویڈیو کی صورت میں یہ کوشش کرتا ہوں کہ ضرور آپ کو کچھ نہ کچھ ایسی تعبیرات جو ہیں دی جائیں۔ جو میں نے شروع میں کہا، 2-4 تعبیرات میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں خوابوں کی۔ ناظرین کے اکثر خواب جو ہیں وہ میں ویڈیو کی صورت میں ہی ناظرین کے سامنے پیش کر دیتا ہوں، تاکہ عام خواب ہیں وہ سنیں، اور شاید ان کو بھی ایسا خواب آیا ہو اور وہ اپنے اس خواب کو دیکھیں اور پورا ہو جائے، تو اللہ رب العزت ان کے لیے آسانی والا معاملہ فرما دے۔ نمبر 1، خواب کے اندر اگر بندہ دیکھتا ہے کہ وہ قسم اٹھا رہا ہے، یہ خواب بڑا عام ہے۔ میں یہ رکھنا چاہتا ہوں کہ ایسے خواب جو پہلے اکثر بیان نہیں کیے ہیں، یہ خواب پہلے بیان نہیں کیا ہے، یہ خواب آئے ہی پہلی بار ہے میرے پاس، اور میں نے اس کی تعبیر بتائی ہے۔ اب میں ویڈیو کی صورت میں آپ کو بتا دیتا ہوں۔ جو بندہ خواب کے اندر قسم اٹھاتا ہے تو اس کی کیا تعبیر ہے؟ تو اس بندے کو چاہیے کہ اس پر کوئی بڑی بھاری ذمہ داری ہے، وہ اس کو اچھے طریقے سے نبھانا چاہتا ہے۔ اگر تو وہ سچ کے اندر ایسی چیزیں جو ہیں دیکھ رہا ہے جو حق پر مبنی ہیں، تو پھر یہ ہے کہ اللہ رب العزت اس کی رہنمائی فرمائیں گے اور حق پر اس کو جو ہے گامزن کریں گے، اور کامیابی اس کا مقدر بنے گی، تاکہ وہ حق پر ڈٹا ہوا ہے۔ قسم اٹھانا یہ سچا ہونے کی علامت ہے، اگر ریئل کے اندر ہے وہ بندہ زیادہ سچ بولنے والا ہے۔ یہ بڑا اہم خواب تھا۔ اللہ رب العزت ہمیں سچ بولنے کی توفیق عطا فرمائے۔ دوسری جو بات میرے سامنے آئی ہے خواب کے حوالے سے، میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں۔ ایک ہمارے بھائی ہیں، ان کا خواب ہے، قرآن پاک کی ایک آیت انہوں نے پڑھی ہے خواب کے اندر، لیکن وہ کہتے ہیں مجھے یاد نہیں ہے میں نے کون سی آیت پڑھی ہے۔ تو اس کا کیا مطلب ہو سکتا ہے؟ پہلی بات تو یہ ہے، اگر خواب کے اندر قرآن پڑھا جائے نا، اور آیت مبارکہ کا پتہ ہو، ترجمے کے لحاظ سے اس کی تعبیر ہوتی ہے، لیکن اگر پتہ ہی نہ چلے خواب کے اندر بھی قرآن پڑھا ہے اور کہاں سے پڑھا ہے، کون سی آیت ہے اور کیا ترجمہ ہے، تو پھر اس کی تعبیر یہ بنتی ہے، اللہ رب العزت اس کو توفیق عطا فرمائیں گے، وہ قرآن پڑھے، ریئل کے اندر ہے اس نے قرآن پڑھا ہے لیکن وہ قرآن کو چھوڑ رہا ہے، جس طرح بھول گیا ہے، یاد نہیں کرتا، اس کو پڑھتا نہیں، ٹائم نہیں دیتا، تو اللہ رب العزت نے یہ اس کو آگاہی دی ہے تاکہ وہ بڑے جو پریشانی والے معاملات ہیں ان سے محفوظ رہے اور قرآن کی تلاوت کیا کرے۔ اللہ اس کے کاروبار میں بھی برکتیں عطا فرمائیں گے انشاءاللہ الرحمن۔ ایک خواب اور میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں۔ یہ 3 خواب ہی میں نے اس ویڈیو کے اندر بیان کرنے تھے، اور مین اس ویڈیو کا جو موضوع ہے وہ یہ ہے کہ اللہ رب العزت خواب بندے کو کیوں دکھاتے ہیں، خواب کیوں آتے ہیں انسان کو، اس کی وجہ میں نے آپ کے سامنے رکھ دی ہے۔ نمبر 3 پہ جو بڑا اہم خواب ہے، یہ بھی ناظرین میں سے ہی ہے، تو میں چاہوں گا کہ ضرور ناظرین کے سامنے رکھا جائے تاکہ پبلک بھی جو ہے اس خواب کو سن لے اور اللہ رب العزت سے دعا کرے کہ ایسے اچھے خواب ہمیں بھی اللہ دکھائے اور ہم بھی جو ہے اپنے خوابوں کی تعبیر کو پہنچ جائیں اور اللہ ہمارے لیے آسانی پیدا فرما دے۔ خواب کے اندر انسان جو ہے کوئی اچھی چیز خرید رہا ہے، اس کی کیا تعبیر ہے؟ پیسے دیتا ہے اور چیز خرید لیتا ہے، تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ اللہ رب العزت اس کے کاروبار میں برکت عطا فرمائیں گے انشاءاللہ الرحمن۔ بعض دفعہ اکثر لائیو پروگرام کے اندر یا دیگر ویڈیو کے کمنٹ میں یا واٹس ایپ پہ کچھ خواب ایسے بھی آتے ہیں جو بندے نے پہلے سوچے بھی نہیں ہیں، اور خواب ہے اور وہ آ گیا، تو پھر اس کی تعبیر جو ہے وہ اگر بنتی ہے تو کرنی پڑتی ہے، اور یہ جو بھائی ہے اس کی جو تعبیر یہی بنتی ہے، اللہ رب العزت اس کے کاروبار میں برکت عطا فرمائیں گے اور خوشحال زندگی گزارے گا انشاءاللہ الرحمن۔ بڑا اچھا اور پیارا ماشاءاللہ یہ خواب ہے۔ اچھی چیز خریدنا جو اپنی ضرورت کی ہو، کوئی کپڑے خریدتا ہے یا اور کوئی چیز خریدتا ہے کھانے کی، تو انشاءاللہ الرحمن اللہ رب العزت اس کے کاروبار میں برکت عطا فرمائیں گے، اضافہ ہوگا اور تجارت میں انشاءاللہ وہ ترقی پائے گا۔ بڑا خوبصورت پیارا ماشاءاللہ یہ خواب ہے۔ اللہ رب العزت ہمیں توفیق عطا فرمائے، اچھے خواب دکھا اور ہمارے پورے کر دے، آمین ثم آمین یا رب العالمین۔